बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और मेरी दुआओं में से एक दुआ ये भी होती है कि इस तरह के मसाइल जो है वो माशरे के, उनके ऊपर बहस ना करनी पड़े। लेकिन क्या कीजिए कि एक नया लफ्ज़ जो है वो, नए नए लफ्ज़ तो खैर बहुत से पिछले 5-7 सालों में सीखने को मिले। विक्टिम ब्लेमिंग जो है, ये एक बड़ा नया लफ्ज़ है मेरे लिए कि जो शख्स विक्टिम बने उसी को ब्लेम भी किया जाए। बाइज़्ज़त मेहमान जिनमें से हिशाम भाई, अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं? हाफ़िज़ जी, सबसे पहले तो ये बताइए कि गार्डों को और माँ बाप को आज तक तारीख़ में कभी मुकदमा नहीं ऐसा देखा कि अगर सड़क पे कोई हादसा हुआ तो चलते हुए आदमी को या माँ बाप को भी पकड़ा गया हो। यहाँ पे चारों को क्यों पकड़ा गया और जुडिशल कर दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, पहली बात जो आपने सवाल उठाया, मेरा तो ख्याल ये है कि ये जानबूझकर इनको बचाने के लिए ये किया जा रहा है। 109 का जो मुकदमा 7 दफ़ा ऐड की जाती है ना कि ये मुलव्वस हैं। ज़ाहिर है जब ट्रायल होना है तो वो मुलव्वस तो नहीं पाए जाने, अगरचे उनको मालूम होगा, लेकिन मुलव्वस नहीं पाए जाएंगे, वो छूट जाएंगे। फिर इसका केस भी कमज़ोर करने की बज़ाहिर ये एक साजिश लगती है। लेकिन मैं शरई तौर पर और पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम के हवाले से एक बात कहना चाहता हूँ। जब कोई बंदा इकरार जुर्म कर ले ना, तो फिर ये नहीं देखा जाता कौन कौन सा दीगर बंदा इन्वॉल्व है, इसको तो टांगा जाए। आप बताएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक बच्ची का मशहूर वाक़या, यहूदी ने सर कुचल दिया। अभी वो जिंदा थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा इसने किया। बच्ची ने एक यहूदी की तरफ जब उंगली उठी, कहा इसने किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना टाइम लगाया उसको सजा देते हुए? लम्हे, चंद लम्हे। आज कितने दिन हो गए हैं। वो जो ज़ाहिर है उसने इकरार जुर्म कर लिया है, ये वो माफिया से ताल्लुक। बिलाल भाई, मैं कुछ बातें जरूर कहना चाहता हूं। 164 का बयान नहीं अभी तक हुआ, जो कि सबसे पहले होना चाहिए। नहीं, लेकिन उसने मुकदमे में पुलिस ने इलानिया कह दिया कि उसने इकरार कर लिया, मैंने जुर्म किया है। ये उस माफिया से ताल्लुक रखता है ये लड़का, तो वो जाके इनकार कर देगा। ये किस माफिया से ताल्लुक रखता है, मैं ये बात भी कहना चाहता हूँ। नहीं, जो कुर्बानी के बकरे के ज़बह होने के ऊपर तो नारे लगाते थे और इंसान की गर्दन को काट दिया। कुर्बानी का बकरा ज़बह करने के ऊपर आप इनकी ट्वीटें उठा के देख लें। और मैं ये भी दुख से कहना चाहता हूँ, मैं आपको खराज तहसीन भी पेश करना चाहता हूँ। आप वाहिद हैं जिन्होंने पूरा प्रोग्राम इस मौजू के ऊपर किया है। अगर खुदा की कसम ये मदरसे का कोई बच्चा होता ना, मदरसे का मौलवी होता, मैं एक मातम कर रहा हूँ, मैं आपको तानो तशनी कर जाना मदरसे का बच्चा होता हाफिज जी, हम आपको उड़ा के रखते। हाँ जी, पूरा पाकिस्तान का मीडिया इस टाइम उसके खिलाफ प्रोग्राम कर रहा होता। हम आपके खिलाफ होते। ये पूरे इस बच्चे के खिलाफ बताएं, वो एनजीओ, वो लिबरल माफिया, वो मोहब्बती माफिया कहाँ है? माफिया, शीरी मजारी कहाँ गई? कहाँ है? असेंबली कहाँ गई? कहाँ है? कोई एनजीओ मैं कहता हूँ ब्लेमिंग द विक्टिम, जो ह्यूमन राइट्स थे उनका बयान क्यों नहीं आया? क्या कहाँ हुजूर खामोश है ना, अमीर लोग हैं। हम मौलवी है ना, हम ब्लेमिंग द विक्टिम कार्ड नहीं, आप ब्लेमिंग द विक्टिम कार्ड की जो बात कर रही सारी है। जिंदगी मैं कहता हूँ सबसे पहले मोमबत्ती वालों को प्रोटेक्ट किया है। ये उनके प्ले कार्ड ये वो बच्ची है, होती थी। लेकिन इस बच्ची के इस तर्ज अमल से आज ये वो मोमबत्ती माफिया भी सुन ले, गौर करे। ये मेरा जिस्म मेरी मर्जी नहीं है, ये मेरा जिस्म तेरी मर्जी है। ये मेरा जिस्म तेरी मर्जी होती है। ये हकीकत के अंदर बिलाल भाई ये सोच कहाँ से आई है? कहाँ से हम ये बात कह सकते हैं? हम ब्लेमिंग द विक्टिम नहीं करते, हम सबसे पहले ये मुतालबा करते हैं इसको फांसी पे लगाओ। वही मोहब्बती माफिया के लोग कहेंगे ये मौलवी साहब फांसी क्यों, कैपिटल पनिशमेंट नहीं होनी चाहिए। ये तो इस बात के ऊपर आवाज लगाना शुरू कर देंगे कैपिटल पनिशमेंट नहीं होनी चाहिए। इस बच्चे ने इकरार जुर्म किया है, इसको फिल फॉर 7 दिन के अंदर अंदर ट्रायल करके सजा दी जाए। ये माँ बाप को 109 के अंदर फंसाना, गार्ड को फंसाना, ये मुकदमे को कमजोर करने की साजिश है और इसके पीछे पैसे की इन्वॉल्वमेंट है। मैं आप मुझे एक बात बताएं, वो वकील जिसने 22 छुरियां मारी थी बच्ची को, आज 3 साल बाद आजाद हो गया। ढाई साल बाद, चलो 2.5 साल बाद क्यों आजाद हो गया? आप देखिए हमारा पाकिस्तानी मुआशरा, हम बचपन में एक मुहावरा सुना करते थे, आपने भी सुना होगा, डंडोरा पीटना। कल कमिश्नर खतीजा सदीका, कल कमिश्नर साहब का कुत्ता गुम हुआ है गुजरावाला में, माशाल्लाह, पूरे शहर में डंडोरा पीटा गया है ना। डंडोरा पीटना इसी को कहते हैं ना। गरीब आदमी का कुत्ते से क्या मुकाबला? गरीब आदमी का बच्चा भी अगवा हो जाए, गरीब आदमी का बच्चा भी अगवा हो जाए, ये एक्टिविटी नहीं होगी, ये एक्टिविटी नहीं होगी। उसकी माँ उसके साथ 14 महीने के बच्चे के कत्ल के बाद उसके साथ बैठी और जाके अस्पताल में मर जाए, उसको नहीं कोई पूछता। कोई नहीं पूछता। रक्षा किराए पे लेके लाउन किया जाता है कि जनाब 5 लाख का मेरा कुत्ता गुम हो गया, उसको ढूंढा जाए, जिसके पास से मिल गया उसको सजा दी जाएगी। टेंडेंसीज आप तो कर रही हैं, ये जो बात कह कि उसके अंदर टेंडेंसीज है, मैं आपसे कहूंगा कि आप इल्जाम लगा रही हैं। वो जो थेरेपी वर्क्स है वो वहां का स्टूडेंट नहीं है, वो वहां का टीचर है, वो वहां पे खुद थेरेपी करता है। उसके बाद अभी रिसेंटली भी वो एक स्कूल में जाके लेक्चर देकर आया बच्चों को। जो बंदा
تھیراپی کے لیکچر دے رہا ہے، آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ مریض ہے؟ جو ہمارے ڈیفنس کے اندر اور گلبرگ کے اندر یہ جو سارے سینٹرز کھلے ہوئے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم جناب آپ کو ویلنس کر دیں گے، اور جب سرٹیفائڈ ہوتے ہیں یہ سرٹیفکیشن دے رہے ہیں، میں نے ان کے ساروں کے چیک کیے، ان کے پاس ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جس کی سی وی پہ یہ لکھا ہو کہ یہ MBBS ہے یا MSc ہے یا کچھ بھی ہو، یار BA پاس ہو۔ یہ سارے چھانگے جب یہ کلینکیں بنا کے سرٹیفکیٹس دے رہے ہوتے ہیں تو آپ سو رہے ہوتے ہیں، آپ کی کوئی مطلب یونین نہیں ہے، PMDC مطلب ہے ہی نہیں اس دنیا میں۔ اصل میں بلال صاحب ایک کانسیپٹ لوگوں نے دماغ میں رکھ لیا ہوا ہے کہ جو بندہ خود کسی پرابلم سے گزرتا ہے نا تو وہ لوگوں کو اچھا گائیڈ کر سکتا ہے، لیکن میرا جاننا یہ ماننا یہ کہ اگر آپ ایک کلینکل ڈپریشن، اس کا مطلب کہ اگر میری 3-4 طلاقیں ہوئی ہیں تو میں لوگوں کو بہتر گائیڈ کر سکتا ہوں۔ لوگوں کا مائنڈ سیٹ ایسا بن چکا ہے، ہوتی ہے لوگوں کا مائنڈ سیٹ ایسا بن چکا ہے، نہیں یہ صحیح بات ہے، یہی کرنا چاہیے۔ تجربے میں یافتہ عورتیں گھر بات کرنے کے مشورے دیں، میں اپنی مثال دے رہا ہوں، تو لوگوں کا مائنڈ سیٹ ایسا ہو چکا ہے، اس لیے پھر کیا ہوتا ہے بننے کے لیے پہلے کہ یہ جتنے بھی ٹرینرز ہیں سارے، یہ سارے نفسیات جانتے ہیں، ہمارے پاس عاملین آتے ہیں وہ سارے نفسیات جانتے ہیں، ہمارے پاس تو سرٹیفکیٹس بھی ہوتے ہیں، یہ مشروع ہے۔ میں ایک ایک فیز کا ایک ایک ایڈریس آپ کو بتا سکتا ہوں کہ تقریباً 25 فیز 1 2 3 4 کے اندر کلینکس بنی ہیں جہاں پہ تھیراپی سکھا رہے ہیں، ان کو پکڑنے والا کوئی نہیں ہے، اور لیٹر اسے تک پہنچنا بھی کوئی نہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، حافظ جی نے جو بات کی ہے نا ڈاکٹر صاحب، میں بڑی معافی سے کہہ رہا ہوں، نہ آپ کو، نہ حافظ جی کو، نہ مریم کو اس بات کا علم ہی نہیں ہے کہ یہ جو نشے والے گروپ ہوتے ہیں یہ شیطانی عبادات کیسے کرتے ہیں، اور یہ گردن جو کاٹی گئی ہے یہ بلا وجہ نہیں کاٹی گئی، میرے خیال میں، میرے گمان میں، خدا کرے میں پری پلان ضرور ہے، لیکن اس کی وجہ اس رات کو پرٹیکولر کیا تھی یہ میں آخر میں عرض کروں۔ میں گزشتہ 30 سال سے کہہ رہا ہوں کہ معاشرے میں کلچر آف سائنس ڈیولپ ہونا چاہیے۔ کلچر آف سائنس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر جگہ لیبارٹری بنا دینی چاہیے، کلچر آف سائنس کا یہ مطلب ہے کہ سائنٹیفک فیکٹس کا احترام ہونا چاہیے۔ صحیح بات ہے کہ بھئی اگر مطلب یہ ماننا چاہیے کہ دنیا گھوم رہی ہے، دیکھیں نا میری یہ آسان الفاظ میں عقل اور منطق، بھائی آدھے لوگ تو آپ یہی نہیں مانتے کہ دنیا گھوم رہی ہے، کہاں سے ان کی بات ماننی آپ نے؟ پھر یہ بات ہے تو میں یہ بات کہتا ہوں کہ پاکستان میں جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس طرح توہم پرستی ہے، گاڑی کے پیچھے جوتی لٹکائی ہوتی ہے تو اپنے گلے میں کیوں نہیں لٹکاتے؟ گاڑی سے قیمتی تو انسان ہے۔ بلال بھائی ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں، ایک بات اس کیس کے حوالے سے میں ضرور یہ کہتا ہوں کہ جب بھی مدرسے کا یا مولوی کوئی ایسا عمل کرتا ہے تو پورے دین کو نشانہ بنایا جاتا ہے اور پورا دین ڈسکس ہوتا ہے۔ ہم یہ بینیفٹ نہیں لے رہے، لیکن اگر اس جیسے بندے مجرم یا جرم کرتے ہیں تو کیا ہم نے ایتھیزم یا لبرلزم یا محبتی مافیا کو پورا ڈسکس کیا؟ نہیں نہ کیا، تو پھر مذہب کو بھی اس طرح نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ دیکھیں یہ ایشو مدرسے کا یا موم بتی مافیا کا نہیں ہے، یہ بات ہے۔ ہمیں، میں یہی کہہ رہا ہوں، یہ سوچ ہمیں معاشرے سے ختم کرنی ہوگی کہ اگر کوئی مولوی کرے تو پورا مذہب کا نقطہ بنایا جائے۔ پچھلے دنوں جو ایک ویڈیو آئی ایک غلط کاری کی ایک مولوی صاحب کی، میں نے اس میں نے سب سے پہلے کنڈیم کیا، نہیں، لیکن میں نے کہا تھا کہ جرم ثابت ہونے سے پہلے اس کے انسٹیٹیوشن کو ساتھ اس کو لنک کرنا ایک اور یہ بات ہے بلال بھائی، پورے مذہب کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ بالکل مان لی بات۔